जी। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. My name is Amir Salim. एजुकेशन से मेरा ताल्लुक़ है। मैं आज आपको इम्तिहानों के बारे में, एग्ज़ामिनेशन स्किल्स के बारे में बताऊंगा कि कैसे ये महारत हासिल की जाए कि आप इम्तिहान में, कमरा इम्तिहान में बेहतरीन तरीके से अपना पर्चा दें और बेहतरीन रिज़ल्ट प्रोड्यूस करें। इम्तिहानों की जो स्किल है, जो महारत है, वो किसी भी और स्किल की तरह एक स्किल है। जिस तरह खाना पकाना की एक स्किल है, ड्राइविंग की एक स्किल है, साइकिल चलाने की एक स्किल है, जो कि एक दफ़ा बंदा सीखता है, लेकिन उसमें महारत या एक्सपर्टीज़ तब हासिल होती है कि जब उसको आप बार बार करें, खूब प्रैक्टिस करें, खूब ड्रिल करें। इसी तरह इंसान, बच्चे सारे मेहनत करते हैं, जो भी अच्छा रिजल्ट लेना चाहे बहुत टाइम लगाते हैं, लेकिन सबका रिजल्ट एक जैसा नहीं आता। उसकी वजह ये नहीं है कि उन्होंने टाइम ज़्यादा कम या लगाया, उसकी वजह यह है कि बाज़ बच्चों में स्किल अच्छी होती है, इम्तिहान में बड़ी बेहतर तरीके से देने की उनमें सलाहियत ज़्यादा होती है। कुदरती तौर पे नेचुरली घर में बहन भाइयों को देख के, वालिदैन से सीख के उनमें वो स्किल आ जाती है और इसलिए वो बेहतर करते हैं। अब आज मैं आपको सिर्फ मोटा मोटा बताऊंगा कि एग्ज़ाम स्किल्स के 3 बड़े हिस्से हैं। पहला हिस्सा वो है कि जिस दिन से आपकी नई नई क्लास शुरू होती है, नया सिलेबस शुरू होता है, किताब पहले खोलते हैं आप साल के शुरू में, और फिर आपने पूरा साल उस पे, हर सेमेस्टर में ये पूरा साल पढ़ के उसमें से इम्तिहान को देना होता है। तो ये पहले दिन से वो स्टेज शुरू हो जाती है। आपको पहले दिन से आपको प्लानिंग करनी है, पूरा अपना लाया अमल तैयार करना है, आपने अपने आप को ऑर्गेनाइज करना है, अपनी हैबिट्स को, अपने टाइम टेबल को, अपनी आदतों को, और उसके बाद एग्जीक्यूशन का अमल है, जो कि आप रोज़ साथ साथ उस किताब के पढ़ने के साथ साथ क्लासरूम में, लेक्चर के दौरान, अपने फारिग वक्त में, या जब घर में आके आप शाम को रिवाइज करेंगे, पढ़ेंगे, या जो बाज़ बच्चे ट्यूशन पे भी जाते हैं, जब ट्यूशन पे जाएंगे तो उस वक्त आपने उसको रीअफर्म करना, दोबारा आपने उस पर जोर देना है। और वो काफ़ी मुख्तलिफ सूरतें हैं कि कैसे तैयारी करनी है, वो मैं आपको आस्ता आस्ता टिप्स में इंशाल्लाह मैं साथ साथ बताता जाऊंगा। दूसरा बड़ा हिस्सा जो एग्जामिनेशन स्किल्स का है, वो है इम्तिहान की तैयारी। अब महीना रह गया है, ठीक है जी, छुट्टी होगी है स्कूल से, 15 दिन की छुट्टी दे दी है, 15 दिन रह गए, 5 दिन रह गए, अगले दिन इम्तिहान है, अगले 20 दिन, हर 2 दिन बाद एक इम्तिहान है। तो इन दिनों में उस जो कुछ आपने सीखा पूरे साल में, उसको किस तरीके से याद करना कि वो आपकी मेमोरी में रह जाए, आपका जहन नशीन हो जाए। जिस तरह एक अलमारी में बंदा अपनी तरतीब से चीज़ें रखता है, और उस तरह आपने तरतीब से रखी हों कि जो ही आप पर्चा इम्तिहान में आए, जो ही सवाल पूछा जाए, आपको पता हो कि किस खाने में क्या चीज़ मैंने रखी हुई है, उसको निकाल के आप उसको लिख दें। तो उसमें याद करने के तरीके, रोट लर्निंग करनी है, अगर रट्टा लगाना है उसके तरीके हैं, और कोई फार्मूलाज कैसे याद रखने हैं, फिगर्स कैसे याद वो रखनी है, किसी चीज़ का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, उसका आइडिया क्लियर नहीं है, कि एक कोई थ्योरम है वो समझ नहीं आ रहा, कोई कोई केमिस्ट्री का कोई बैलेंस करना है इक्वेशन को, वो समझ नहीं आ रहा, कैलकुलस में कोई इंटीग्रेशन में प्रॉब्लम है, कोई फार्मूला फिट नहीं हो रहा, वो कैसे करना है, तारीख, जोग्राफिया, हिस्ट्री वगैरह में आपने कोई चीज़ याद करनी है, तारीखें कैसे याद रखनी है, उनका सीक्वेंस कैसे याद वो रखना है कि क्या चीज़ किस दिन हुई, मुख्तलिफ नाम कैसे याद रखने हैं। ये वो तमाम छोटे छोटे तरीके हैं जो कि दुनिया में बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत कामयाबी से इन पर अमल करके और बेहतरीन रिजल्ट ले रहे हैं। और ये उन लोगों में से हैं जिनकी स्किल अच्छी होती हैं कि 10 बच्चे हैं, उनमें से 7 बच्चे एक ही तरह के मेहनत वो करते हैं, जब रिजल्ट आता है तो 2-3 बच्चे बड़े खुश होते हैं, मेहनत उन्होंने उतनी की, उनके मार्क्स बड़े अच्छे आ गए। बाकी परेशान बैठे होते हैं कि यार मैंने भी तो रगड़ा इतना वो लगाया था, ये चीज़ तो मुझे भी याद थी,
اور میں نے بھی یاد کی تھی، تو اس کے نمبر اتنے زیادہ آ گئے. تو یہ وہ سکلز ہیں، یہ وہ ٹپس ہیں جن کو اگر آپ پریکٹس میں لائیں گے اور بار بار پریکٹس کریں گے. ابھی سال اکیڈیمک ایئر شروع ہوا ہے زیادہ تر لوگوں کا، تو آپ اس کو ابھی سے پریکٹس کرنا شروع کریں گے، چھوٹے موٹے ٹیسٹ میں، ایویلیویشن چیزوں میں، اور پھر جا کے آپ کا جب فائنل رزلٹ گریڈڈ ہوگا، فائنل ہوگا، انشاءاللہ یو ول بی ایبل ٹو ڈو ایکسیلنٹ، بہت اچھا آپ اس میں کر سکیں گے. اچھا، یہ تو میں نے بتایا دوسری سٹیج، اس کے بارے میں آپ کو انشاءاللہ ٹپس شروع میں کرتا ہوں. جو آخری ہے، لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ، وہ ہے ایگزامینیشن والے دن. تیاری کا وقت ختم، پرچے کا ٹائم شروع، کاغذ پینسل پین، وہ کیا ہوتا ہے ایگزامینیشن بورڈ لے کے آپ ایگزامینیشن ہال میں چلے گئے، نوٹس سارے باہر رکھ دیے. اب بعض لوگوں کو پسینے آنے شروع ہو گئے، بعض کو پریشانی آنا شروع ہو گئی، کوئی ہاتھ مل رہا ہے، کوئی کان کوئی اپنے وہ کھجا رہا ہے، اور آپ نے جا کے اپنی سیٹ پہ بیٹھ گئے اینڈ یو آر ویری اینکشیسلی، بڑے آپ تذبذب میں امتحان کا وہ انتظار کر رہے ہیں کہ وہ آپ کو آنسر شیٹ دیں، پھر آپ کو جب وہ پیپر دیں، اور اس کے بعد ونس وہ کہتے ہیں کہ اوکے جی ناؤ دی ٹائم بگنس، اور تب آپ نے اگلا جتنے بھی گھنٹے کا ہے، 1.5 گھنٹے کا ہے، 2 گھنٹے کا ہے، 3 گھنٹے کا امتحان ہے، یہ ایک فائنل بیٹل ہے آپ کی. پوری تیاری، سال آپ نے محنت کی، 1 مہینہ آپ نے تمام بادام کھائے، اخروٹ کھائے، طریقے کیے، یاد کیا چارٹس کے ذریعے، میموری سکلز کے ذریعے. اب ٹائم آ گیا ہے کہ اس کو آپ نے کمرہ امتحان میں ریپروڈیوس کرنا ہے، اور جو کچھ اس نے پوچھا، اس میں سے جو کچھ آپ کو آتا، وہ کس طرح آپ نے اس کو پیپر پہ لکھنا ہے، تاکہ جو اس پیپر کو چیک کر رہا ہوگا، جو ایگزامینر ہوگا، جہاں کہیں پر بھی ہوگا، وہ اس کو دیکھے اور کہ واہ، اس کو تکلیف ہی نہ ہو، اور وہ ٹک کر کے آپ کو 10 میں سے 10 نمبر دے دے. اس میں جو پوائنٹ وائز یاد کرنے والے ہیں، وہ ان چیزوں کی بھی اپنا وہ طریقہ ہے، جو فارمولاز کا اپنا وہ طریقہ ہے، جو ایکسپلین کرنی ہے ان کو کیسے آپ نے وہ لکھنا ہے. ایم سی کیوز کے الگ ٹپس ہیں کہ جہاں پہ آپ نے ٹرو فالس کرنا ہے، یا ملٹیپل چوائس کوشچنز ہیں، تو ان کی ٹیکنیک ہے. اور اس میں میں آپ کو جب بتاؤں گا اس پہ، تو میں ایمفسائز اس پہ کروں گا ہاؤ ٹو ریلیکس. آپ آرام سے، سکون سے، ایسا نہ ہو کہ چیز آپ نے یاد کی ہو اور آپ اس دن جب موقع آیا تو وہ آپ بعد میں آ کے کہیں یار یہ تو مجھے سوال آتا تھا یار. اور کتنے لوگوں سے ایسے ہوتا ہے، کتنے بچوں سے ہوتا ہے، یار یہ تو مجھے پورا آتا تھا، وہاں مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، اوئے ہوئے یہ پارٹ تو میں لکھنا ہی بھول گیا، اس کے 8 پوائنٹس تھے اور مجھے یار 6 یاد آ گئے تھے. تو اس قسم کی جو بعد میں ریگریٹس ہوتی ہیں امتحان کے بعد، وہ نہیں ہوں گی. آپ کمرہ امتحان میں تسلی سے بیٹھ کے پرچہ کریں، اس کو ریوائز بھی کریں، اور سکون سے بیٹھ کے، اور جب باہر آئیں آپ بالکل خوش ہوں، سیٹسفائیڈ ہوں، مطمئن ہوں کہ جی الحمدللہ آپ نے جو میں نے محنت کی تھی آج وہ میں نے بڑا اچھا پروڈیوس کر دیا ہے. یہاں تک آپ کی جو محنت تھی آپ نے کر دیا. اس کے بعد جب آپ نے اپنا کام وہ کر دیا، پھر توکل تو اللہ، پھر انشاءاللہ اللہ پہ توکل کریں اور آپ کے بہترین مارکس بھی آئیں گے. تو بس میں نے جنرلی آپ کو بتایا ہے کہ یہ موٹا موٹا میں انشاءاللہ، اور بیچ میں رینڈملی میں ٹپس دوں گا. یہ نہیں کہ میں پہلے پریپریشن سے شروع کروں پھر ایگزام کی دوں. جہاں ایز اینڈ وین جو کچھ میں نے زندگی میں سیکھا، جو میں سکھاتا رہا ہوں بچوں کو، اسٹوڈنٹس کو، ٹیچرس کو، کینیڈا میں، پاکستان میں، امریکہ میں، جو کچھ میں ٹیچ میں کرتا رہا ہوں، وہ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو بتاؤں گا. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کی سکلز جو ہیں وہ اس سے بہت امپروو ہوں گی، اور آپ بہت مستفید ہوں گے، اور انشاءاللہ آئندہ جب بھی آپ ایگزام دیں گے تو اس میں آپ کے بہت اچھے نمبر آئیں گے. تو تھینک یو ویری مچ اینڈ آل دی بیسٹ. سی یو ٹل نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.